बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब्ब करीम के इसमें अजीम से जो खालिक अर्ज़ व समा है, मालिक शर्क व गर्ब है। दुरूद व सलाम शान कायनात जान कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। चौधरी आबिद रज़ा ने एक बार फिर बड़े दबंग अल्फाज में जो निज़ाम है इस वक्त पाकिस्तान का, उसकी कली खोल दी है और किस तरह उन्होंने इस असम्बली का हिस्सा ना होने पर शुक्र क्यों अदा किया है अल्लाह ताला का, और इसके साथ साथ उन्होंने जो फार्म 47 की पैदावार हैं, MNAs MPAs, उनको मानने से एक बार फिर क्यों इनकार कर दिया है। और इसके अलावा उन्होंने जो तामीराती कामों का अभी हाल ही में हल्का N62 में इफ्तिताहों का सिलसिला शुरू हुआ है सड़कों का, उस पर चौधरी आबिद रज़ा ने किस तरह अपने सियासी मुखालफिन को, ख़ासतौर पर चौधरी इलियास को जो हाल ही में मुनखरिफ होकर काफ लीग का हिस्सा बने हैं, उनको आड़े हाथों लिया है। जी नाज़रीन, और इसके साथ ही उन्होंने मोहसिन नकवी के हवाले से एक बार फिर खुलकर नाम लेकर बाकायदा तौर पर ये क्यों कहा कि 16 माह मेरी लड़ाई मोहसिन नकवी के साथ जारी रही। आइए आज की इस वीडियो में ये मैं तफसील आपके सामने रखता हूँ। किस्सा कुछ यूँ है जी कि गुज़िश्ता रोज़ डेरा अब्दुल मालिक कोटला अरब अली ख़ान पे एक वफ़द आया सराय आलमगीर से, जो कि नून लीग के वर्कर्स का था, लीडर्स का था, और ये शुक्रिया गालबन अदा करने आए चौधरी आबिद रज़ा का कि जो तामीराती काम शुरू हुए हैं, सड़कों का आगाज़ हुआ है तामीर का, और सबसे बड़ी सड़क जो है वो हल्का N62 की जो सराय आलमगीर से जिसकी तामीर शुरू हुई है, और ये मराड़ियाँ कोटला से गुज़रती हुई जलालपुर सोबतियाँ तक ये सड़क जाती है। इस मौका पर जो गुफ्तगू की है चौधरी आबिद रज़ा ने सराय आलमगीर के अमायदीन से, अपने वोटर्स से, सपोर्टर्स से, उसमें उन्होंने ख़ास तौर पर ज़िक्र किया मोहसिन नकवी का। और जब वो हवाला दे रहे थे सड़कों का कि जब कोटला अरब अली ख़ान में हमज़ा शहबाज उस वक्त वज़ीर आला पंजाब थे और साथ मरीम नवाज़ साहिबा कोटला आईं, तो वहाँ जो हमारे मुतालबात थे उस पर उन्होंने फ़ौरी तौर पर वहीं पर सड़कों की तामीर की मंजूरी दी, जिसमें सराय आलमगीर जलालपुर सोबतियाँ सड़क थी, कोटला गुजरात सड़क थी। तो अब चौधरी आबिद रज़ा का ये कहना था कि ये हमारे मुतालबे पर उस वक्त हमज़ा शहबाज की मंजूरी से ये, और अब चूँकि मरीम नवाज़ साहिबा CM हैं, तो इनकी मंजूरी से ये सड़कें जो हैं वो सालाना तरक्याती स्कीम का हिस्सा बनी हैं। और अब ये दावा जमाने लगे हैं, कभी काफ लीग जमाती है चौधरी मूसा इलाही के कैंप से, कभी सालिक हुसैन के वर्कर्स की जानिब से, और फिर अब चौधरी मोहम्मद इलियास ने राजा असलम खान के साथ मिलकर इस सड़क का इफ्तिताह कुछ रोज़ पहले किया। तो यहाँ वो हवाला देते हुए चौधरी आबिद रज़ा जिक्र कर रहे थे मोहसिन नकवी का, और उनका ये कहना था कि मेरी 16 माह लड़ाई ही मोहसिन नकवी से इस बात की रही है कि मैं ये कहता था कि ये जो चौधरी शुजात हुसैन के बेटे हैं, इनको मुसल्लत ना किया जाए ज़िला गुजरात में, नून लीग के ऊपर हावी ना किया जाए, लेकिन मोहसिन नकवी ने बेड़ा गर्क किया ज़िला गुजरात का, ज़िला गुजरात की सियासत का। ये उनका कहना था। इसके बाद नाज़रीन, इन्होंने इसी गुफ्तगू में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए ये कहा कि मैं इस असम्बली का हिस्सा ना बनने पर अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मैं ऐसी असम्बली का हिस्सा नहीं हूँ जहाँ से ऐसी कानून साजी की जा रही। ये उन्होंने खुल कर कह दिया। और इसके बाद फिर उन्होंने इफ्तिताह की जब बात की सड़कों के, तो उनका ये कहना था कि यहाँ उन्होंने नून लीगी जो अपने वर्कर्स हैं, अहलियान इलाका हैं, बासी हैं सराय आलमगीर के, उनको भी सुनाया है कि मैंने सोचा था कि अगर ये लोग मकामी इस पर आवाज़ उठाते हैं कि हम अपने जाली MNAs MPAs को नहीं मानते और इन मंसूबों का इफ्तिताह इनके हाथों नहीं होने देंगे, तो मैं भी इनके साथ खड़ा होता, लेकिन लोग नहीं खड़े हुए। तो मैं अभी खामोश हूँ, मैं इंतज़ार में हूँ कि चेहरों से सारे नकाब सिरक जाएं, लोगों के चेहरे सामने आ जाएं, साजिशें बेनकाब हो जाएं। और नाज़रीन, बड़ी बात इस गुफ्तगू में जो आबिद रज़ा ने अपने हवाले से की है, साजिश के हवाले से, उनका ये कहना था कि जिस तरह मियाँ नवाज शरीफ को एक साजिश के तहत इस निज़ाम से बाहर किया गया, बाहर रखा गया, बिल्कुल ऐसे ही एक साजिश मेरे साथ भी की गई है और मुझे इस असम्बली से बाहर रखा गया है दानिस्ता तौर पर। लेकिन उनका ये कहना था कि जिन लोगों ने मेरे ख़िलाफ़ ये साजिश की, वो भी और तमाम इदारे भी इस वक्त ज़लील होकर रह चुके हैं।
اور اب وہ پچھتا رہے ہیں کہ ہم نے ناحق چودھری عابد رضا کو اس نظام سے، اس اسمبلی سے باہر رکھنے کی جو سازش کی تھی وہ الٹا ہمارے گلے پڑ گئی ہے۔ اور ان کا یہ کہنا تھا کہ میں MNA نہ ہوتے ہوئے بھی، اسمبلی میں نہ ہوتے ہوئے بھی میری جو عزت ہے اور مقبولیت ہے وہ لوگوں کے دلوں میں گھر کر چکی ہے، اور میں پہلے سے زیادہ طاقت پا چکا ہوں، اور اب میں عملاً جو ہے لوگوں میں زیادہ میرے پاس وقت میسر ہے، میں لوگوں میں جا رہا ہوں اور اپنے حلقہ احباب سے جڑا ہوا ہوں۔ اور یہاں انہوں نے اعلان کیا کہ سرائے عالمگیر میں وہ قریب جو ہے باقاعدہ طور پر اپنی زمین خرید کر وہاں بھی باقاعدہ اپنا دفتر کھولنے جا رہے ہیں، جس سے سرائے عالمگیر کے لوگوں سے ان کا رابطہ اور زیادہ مربوط ہو جائے گا، اور انہوں نے باقاعدگی سے ہر ہفتے سرائے عالمگیر میں بیٹھنے کا اعلان بھی کیا ہے۔ تو ناظرین، یہ وہ سارے معاملات ہیں جو سیاسی صورتحال ہے۔ اس میں جب ہم بات کرتے ہیں ضلع گجرات کی، تو یہاں نون لیگ کی جتنی قیادت ہے، بڑے بڑے نام ہیں قداور، جن میں نواب زادگان ہیں گجرات کے، گجرات شہر سے حاجی ناصر محمود ہیں، میاں طارق محمود ہیں ڈنگا سے، اسی طرح سرائے عالمگیر سے ملک حنیف اوان ہیں، چودھری جعفر اقبال ہیں۔ یہ سارے جو ہیں وہ اتنا ہمیں اس نظام کے خلاف، خاص طور پر جو سلوک نون لیگ کے ساتھ ضلع گجرات میں روا رکھا گیا ہے، اس پر کوئی کھل کے بولتا نظر نہیں آتا، بات کرتا نظر نہیں آتا، ماں سوائے چودھری عابد رضا کے، کہ انہوں نے ایک سٹینڈ لے لیا ہے اور اس پر ڈٹ کے کھڑے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں چودھری عابد رضا نے جو بیانیہ بنایا ہے اس سے ان کی سیاست پر کیا اثر پڑتا ہے، اور جس طرح کھل کر انہوں نے اس نظام کے خلاف لب کشائی کی ہے اور تنقید کی ہے، اس پر کیا ان کو بھی، جس طرح اس وقت پورے ملک کا چلن ہے کہ اس نظام کے خلاف بولنے والی آوازیں بند کرا دی جاتی ہیں، کیا چودھری عابد رضا کو بھی ایسے کسی طرز عمل کا مظاہرہ کرنا ہوگا؟ آنے والے دنوں میں یہ چیز اور زیادہ واضح ہو جائے گی۔ لیکن یہاں انہوں نے ایک بات اور بھی واضح کر دی، شاید کچھ لوگوں کو یہ گمان رہتا ہے کہ چودھری عابد رضا جس طرح کی باتیں کرنے لگے ہیں اپنی ہی حکومت کے خلاف، نظام کے خلاف، جماعت ان کی جو ہے وہ حصہ ہے اس سارے سیٹ اپ کا، اور وہ اس کے خلاف بولتے ہیں، تو کہیں چودھری عابد رضا اپنا ٹریک بدل تو نہیں رہے سیاسی اعتبار سے، نون لیگ کا ساتھ چھوڑنے تو نہیں جا رہے، لیکن یہاں آج انہوں نے واضح کر دیا کہ وہ لوٹا اپنے نام کے ساتھ لگوانا کسی صورت گوارا نہیں کریں گے، یعنی وہ نون لیگ کے ساتھ ابھی چل رہے ہیں۔ اور نواز شریف کی انہوں نے تعریف کی، کہا کہ ان جیسا کوئی دوسرا لیڈر پاکستان میں موجود نہیں ہے۔ ہاں، ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ نون لیگ کے ساتھ ہیں، کھڑے ہیں، لیکن اپنے اصولوں پر وہ کوئی سمجھوتا نہیں کر پاتے۔ آنے والے دنوں میں یہ بات بھی بڑی ہی مشکل ہو جائے گی کہ ایک طرف ان کے اصول ہیں، دوسری طرف جماعت ہے، تو وہ کیسے دونوں کو ایک ساتھ لے کے چلتے ہیں، اور کیا جماعت نون لیگ جو ہے، خاص طور پر ناظرین یہ سوچنے کی بات ہے، کیا نون لیگ چودھری عابد رضا کے اس جو بیانیہ ہے اس کو، ان کی اصول پسندی کو، ان کی کڑی تنقید کو، کیا یہ بوجھ جو ہے نون لیگ سہار سکے گی؟ یہ آنے والے دنوں میں کچھ چیزیں کھل کر واضح ہو جائیں گی۔ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔